सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब ही था कि उतने में बहन दो नन्हे नन्हे शहजादों को लेकर सैयदा ज़ैनब आई और आने के बाद का भैया सब जा चुके हैं, अब करबला में मेरे औनो मोहम्मद को जाने की इजाज़त दो। इमाम ने कहा बहन भाई की मोहब्बत का इम्तिहान न लो, क्या कह रही हो, ये नन्हे भंजे भी शहीद हो जाएंगे, सब तो चले गए, इम्तिहान मत लो मेरा, मैं लाशें उठा के ला रहा हूं सुबह से और अब तुम इनके लिए नन्हे से बच्चों के लिए कहती हो। ज़ैनब ने कहा कि बीबी ज़हरा की बारगाह में मुझे शर्मिंदा न करो और मेरी ये छोटी सी कुर्बानी कबूल कर लो, बड़ा एहसान होगा। आपने कभी अपनी बहन को ना नहीं कहा, मेरे बच्चों को। ये जाफ़र तैयार के पोते हैं, अली के नवासे हैं, क्या शजरे नसब था इनका औनो मोहम्मद का कि जाफ़र तैयार उनके पोते, मौला अली के नवासे, अल्लाह अकबर, औनो मोहम्मद दोनों को कहा कि कबूल कर लें, वरना क़यामत के दिन बीबी ज़हरा को मुंह क्या दिखाऊंगी। जब सैयदा ज़हरा पूछेगी ज़ैनब मेरा लाल दीन के लिए कुर्बान होता था और तू अपने लालों को बचा कर रखी थी, मैं क्या जवाब दूंगी, इसलिए मेरी ये दो कुर्बानियाँ कबूल कर लें। इमाम हुसैन ने कहा ठीक है, अगर यही मंजूर है खुदा को तो मैं इजाज़त देता हूँ। सैयदा ज़ैनब ने दोनों नन्हे नन्हे बेटों को, तारीख़ में उम्र मुख्तलिफ आई है, 10 और 12 साल की उम्र बताई, बाज़ ने 8-10 साल की उम्र भी लिखी है। ज़ैनब किस खातून का नाम, जहां मर्दों का पित्ता पानी होता है वहां भी सैयदा ज़ैनब हिम्मत का इजहार करती। ये शीर फातिमा खून अली लुआब नबी की तासीर है। अपने बेटों को अपने हाथों से तैयार किया, गोया कि ज़ैनब बेटों को तैयार नहीं कर रही थी, बेटों का जनाजा तैयार कर। एक मां के दिल से पूछो कि वो बेटों को मरने के लिए, शहीद होने के लिए, कत्ल होने के लिए भेज रही है और अपने हाथों से तैयार कर रही है, और उसके बाद पेशानी चूम कर कहती है मेरे बेटो जाओ और जाकर बता दो कि तुम नवासे अली के हो और जाफर तैयार के पोते हो, पीठ दिखा के मत आना, तुम्हारी नानी की बारगाह में तुम्हारी माँ को शर्मिंदा न करना, जाओ और जाकर के जामे शहादत पियो। और उसके बाद बच्चों को रुखसत करती है तो खैमे के झरोखे से झांक करके देखती है मेरे बेटे करते क्या हैं। इख्तिसार के साथ यही, वो दोनों शहजादे औनो मोहम्मद भी गए और जाने के बाद दोनों शहीद हो गए। जब शहीद हुए ये मंज़र ज़ैनब देख रही थी, इमाम आली मकाम भी देख रहे थे। इमाम जब दोनों भांजों का लाशा अपने कंधों पे डाल करके लाते हैं तो कहते हैं लो बहन अल्लाह ने तुम्हारी कुर्बानी को भी कबूल कर लिया। अभी बहन जो है सैयदा ज़ैनब पाक बच्चों का लाशा देखती है और लिपट जाती है, लाशों से लिपट जाती है और रोने लगती है। आखिर माँ थी, जब भेज रही थी तो अली की बेटी थी, जब भेज रही थी तो अली की बेटी थी, और जब लाशों को देख रही थी तो सिर्फ माँ थी ज़ैनब। सिर्फ भेजते वक्त तो किरदार निभाया अली का, लेकिन माँ तो माँ होती। लिपट गई, पेशानी को बोसा दिया। सैयदा ज़ैनब के वजूद बेटों के खून से तरबतर हो गए। इमाम अली मकाम बहन की इस पोजीशन को देख करके बेचैन हो गए, बहन को तसल्ली देने लगे। ऐसे में अभी यही कुछ हो रहा था कि उतने में सामने पूरे काफिले का अलमदार खड़ा हो गया। जो हिम्मत है हुसैन पाक की, जो रीढ़ की हड्डी हुसैन पाक की। अब्बास गाजी खड़े हो गए, भैया अब कोई बचा तो नहीं है, अब जाने दो अपने गाजी को। इमाम अली मकाम ने कहा अब्बास तुम जाओगे,
ऐसे दुख न दो, ऐसे दुख न दो, ऐसी तकलीफ न दो, ऐसी बातें न करो, मैं तुम्हें किसी हालत में जाने नहीं दूंगा। तुम मेरे लश्कर के गाजी हो, अलमदार हो, तुम नहीं जाना है तुमने। ये बातें हो रही थी। गाजी अब्बास कौन है? गाजी अब्बास हुसूल बरकत के लिए उस बाबुल हवाइज की मनकबत पढ़ना चाहता हूँ। जिस वक्त हज़रत अब्बास अलमदार पैदा हुए थे, पिछली नशिस्त में मैं बयान कर चुका उनकी ज़िंदगी के कुछ गोशे बयान कर चुका हूँ। आज उनकी ज़िंदगी का एक गोशा पढ़ना चाहता हूँ, पता चलेगा अब्बास कौन है। हज़रत अब्बास की खुसूसियत यह है कि वो परतवे अली है। अब्बास, गाजी अब्बास परतवे अली। इनकी ज़िंदगी अजीब है। 25 या 26 हिजरी में पैदा हुए थे उम्मे बनीन के बतन से, लेकिन जिस दिन पैदा हुए माँ ने गोद में लिया तो आंख नहीं खोली। गाजी अब्बास 4 शाबान को जब पैदा हुए 25 से 26 हिजरी में, जिस दिन पैदा हुए माँ की गोद में आए, आंख नहीं खोली, आंख बंद थी। बाबा अली की गोद में गए, आंख नहीं खोली, आंख बंद। इमाम हसन की गोद में गए, आंख नहीं खोली, आंख बंद थी। जब इमाम हुसैन की गोद में आए, आंखें खोल दी। इश्क हुसैन लेकर दुनिया में आए थे, बल्कि हुसैन के लिए ही दुनिया में आए थे। आंखें खोली, सबसे पहला चेहरा इमाम हुसैन का देखा। पूरी जिंदगी हुसैन हुसैन करते, बड़ा प्यार किया, बड़ा प्यार किया, बहुत प्यार किया, बड़ी मोहब्बत की। मौरखीन ने लिखा है कि जब वो घोड़े पर बैठते थे और जीन पर से पैर उठाते थे तो कद इतना ऊंचा था कि घोड़े पर बैठकर भी उनके पैर जमीन पर टिकते थे, इतना कद ऊंचा था। और फिर मैं आपके सामने पढ़ चुका हूँ खूबसूरती कितनी थी। बहुत प्यार किया। मौला हुसैन के शहजादों से, बच्चों से, बच्चियों से बहुत प्यार करते थे। अब आए, कहते हैं कि आका मुझे इमाम इजाज़त दे, मैं जाना चाहता हूँ। इमाम ने कहा नहीं, तुम नहीं जाओगे। अभी ये बातें हो रही थी कि उतने में सैयदा सकीना आई। सकीना ने कहा चचा आपसे जो मांगती हूँ आप देते हैं। देखिए ना भैया अली असगर प्यास से कैसे बेचैन। चचा आप हमें पानी नहीं पिलाएंगे? पानी 3 दिन हो गए, प्यास से बेताब है चचा, पानी पिलाइए। इमाम ने करबल के मैदान में जाने से रोका। गाजी अब्बास, सैयदा सकीना कहती चचा पानी पिलाइए, प्यास लगी है। गाजी ने कहा अब मैदान में बाद में जाएंगे। मशकीज़ा उठाया और कंधे पे डाला और कहा सकीना तेरा चचा अभी आता है और अभी पानी लाता है। गाजी निकले। सरकार अब्बास जो मुरादें दिल में ले लें। जैसा कि हमारी रिवायत है, हमारे बुज़ुर्गों ने, सूफिया ने फरमाया, जब इन आकाओं की, बुज़ुर्गों की शहादत या उनके विसाल का ज़िक्र किया जाए या हुजूर की मिलाद पढ़ी जाए, मिलाद बयान की जाए, तो दिल में मुरादें लेकर जो मुराद ले लें अल्लाह ताला पूरी फरमाएगा। गाजी ने कंधे पे डाला, मौला अब्बास ने, और मशकीज़ा लेकर के आप चले। वहाँ पैरा था अशकिया का, उन शकी लोगों का, बदबख्तों का, बदनसीबों का पैरा था। जानवर लौट रहे हैं पानी के अंदर, चरिंद परिंद पी रहे हैं, यहूदी नसरानी काफिर मुशरिक सब पी रहे हैं। सबको पीने की इजाज़त है, साक़िए कौसर के नवासों को पीने की इजाज़त नहीं है। पहरा लगा दिया है। जिनके सदक़े में कायनात बनी उनके नवासों के लिए पहरा लगा है। गाजी अब्बास ने उन नामर्दों के साथ लड़ते लड़ते, तलवार चलाते चलाते लड़ते रहे, तलवार चलाते रहे, आगे बढ़ते रहे, हत्ता कि उनकी सफ़ों को चीर डाला। और चीरने के बाद आप जो है वो फुरात पर पहुँचे, और फुरात पर पहुँचने के बाद आप फुरात के अंदर दाखिल हो गए। घोड़े ने पैर डाल दिए, नीचे उतरे, पानी भरा,
اور پانی بھرنے کے بعد جب کندھے پہ ڈالا خیال آیا یہ پانی میں بھی تو وہاں جا کر پینا ہی ہے، اگر میں چلو بھر پانی یہیں پی لوں تو اتنا پانی بچے گا تو کسی اور کو کام آ جائے گا۔ تو غازی عباس پاک نے، مولا عباس نے جیسے ہاتھ میں پانی لیا، پانی لینے کے بعد خیال آیا جس حسین کو آقا مانتا ہے وہ پیاسا ہو، ان کی آل پیاسی ہو اور تو پی لے، اسی کو وفا کہتے ہیں، وفا اسی کا نام ہے۔ حسین اور آل حسین کو چھوڑ کے تو سیراب ہو جائے، پانی چھوڑ دیا، نہیں پیا، پانی نہیں پیا، گھوڑے پر بیٹھے، پلٹے، جب پلٹ رہے تھے شمر ذل جوشن اس بدبخت پلید نے کہا خبردار، اس سے پہلے کہ عباس خیمہ اہل بیت کے قریب پہنچے وہ پانی گرا دو، اگر چند قطرے بھی پانی اس خیمے میں پہنچ گئے، دیکھا نہیں پیاس سے 3 دن کے نڈھالے بھوکے اور پیاسے ہیں، یہ حالت ہے، لڑنے کا یہ عالم ہے، اگر ان کو پانی مل جائے گا تو پھر یہ کیا کریں گے؟ ایک بھی بچ کر نہیں جاؤ گے، تمہاری عورتیں بیوہ ہو جائے گی، تمہارے بچے یتیم ہو جائیں گے، اس لیے پانی نہ جانے دو، خیمہ اہل بیت میں پانی نہیں پہنچنا چاہیے۔ اللہ اکبر، چاروں طرف سے ظالم دوڑے اور حضرت عباس پر حملہ کر دیا۔ عباس بائیں کندھے پر مشکیزہ ہے، دائیں ہاتھ سے مقابلہ ہو رہا ہے، ایسے میں ایک بدبخت جو ہے عباس کے بازو پر وار کرتا ہے، غازی عباس کے بازو پہ وار کرتا ہے۔ ابھی بھی کربلا میں وہاں قبہ بنا ہوا ہے جہاں غازی عباس کے بازو شہید ہوئے تھے، ابھی بھی وہ جگہ وہاں پر موجود ہے، نشانی موجود ہے۔ غازی عباس کا ایک بازو کٹ جاتا ہے، بازو کٹا، چاروں طرف سے گھیر لیا، دوسرے کندھے پر مشکیزہ ڈالا اور اسی ہاتھ سے لڑتے رہے، ان لوگوں کو جہنم رسید کرتے رہے۔ ایسے میں دوسرا بازو کاٹ دیا گیا، غازی عباس نے اپنے منہ میں مشکیزے کو دانت میں پکڑ لیا اور کوشش کی کہ گھوڑا دوڑائیں، خیمے کے قریب پہنچنے والے تھے، کچھ فاصلہ تھا کہ ظالموں نے کئی تیر ایک ساتھ چلائے، حضرت غازی عباس وہ مشکیزہ چیرتے ہوئے تیر غازی عباس کے سینے میں پیوست ہو گیا، اور جیسی پیوست ہوا پے در پے تیر چلتے رہے، غازی گھوڑے سے زمین پر آئے۔ تھوڑا تصور کریں، یہاں تصور کی دنیا میں سوچتا ہوں جب ہم کبھی زینے سے گرتے ہیں، کبھی بائک سے گرتے ہیں، کبھی سواری سے گرتے ہیں، تو گرنے والا کیا کرتا ہے؟ گرتے وقت وہ اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے، تاکہ آپ کبھی بھی دیکھیں کسی کو اگر کوئی مارے، سر پہ مارے، جسم پہ مارے، تو وہ ہاتھ کو اپنا سہارا بناتا ہے، تحفظ کا ذریعہ بناتا ہے، تاکہ ہاتھ کے ذریعے سے اپنے آپ کو بچا لوں۔ ایسے گرنے والا بھی بائک سے یا سواری سے گرتا ہے تو وہ ہاتھ کو سہارا بناتا ہے تاکہ بچا لوں۔ ہائے ہائے، جس کے بازو پہلے ہی کاٹ لیے گئے، جس وقت وہ گھوڑے سے زمین پر آئے، عباس، غازی عباس گھوڑے سے زمین پر آئے، آواز لگائی، امام امام میری مدد کیجیے، ادرکنی یا امام، امام میری مدد کیجیے۔ امام علی مقام تک آواز پہنچی، پانی تو بہہ چکا تھا، آنکھ سے آنسو جاری تھے۔ امام نے آگے کہا، عباس میرے بھائی کیوں رو رہے ہو؟ کہنے لگے، جان جاتی اس لیے نہیں رو رہا ہوں، رونا اس پر ہے کہ سکینہ اور اصغر کی مراد کو میں پوری نہ کر سکا، ان کے میں کام نہ سکا، ان شہزادوں تک میں پانی نہیں پہنچا سکا۔ امام نے اپنی گود میں لیا، امام نے اپنی گود میں لیا۔ یاد کرو وہ دن 4 شعبان کا دن، 25 یا 26 ہجری تھی، تب گود میں آئے تھے تو آنکھ کھولی تھی، اور اب آنکھ بند ہونے والی ہے تو بھی حسین کی گود ہے۔ عباس اس غازی کا نام ہے، عباس اس غازی کا نام ہے۔ سب سے پہلے جس کو دیکھا تھا وہ حسین تھے۔ امام سے کہا، امام ایک بات کہوں، ایک وصیت ہے، کروں؟ کہو، پوری کروں گا، اس کے لیے جو قربانی دینی کرے دوں گا۔ عباس نے کہا، امام جب جو شہید ہوتا ہے اس کو اٹھا کے لے جاتے ہو، خیمے میں رکھتے ہو، میری گزارش ہے، میری وصیت ہے، مجھے خیمے میں مت لے جانا، مجھے خیمے میں مت لے جانا امام، مجھے یہی چھوڑ دینا۔
جو انجام ہوگا ہوگا، مجھے یہی چھوڑ دینا۔ امام نے کہا کیوں؟ فرمایا، کہنے لگے جتنی دیر تک میرا لاشا خیمے میں نہیں جائے گا اتنی دیر تک سکینہ کو صبر ہوگا کہ اب میرا چچا آئے گا، اب میرا چچا آئے گا، صبر تو ہوگا، لیکن جب وہ مجھے دیکھے گی کہ میں دنیا سے جا چکا ہوں تو شاید اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوگا۔ حالانکہ اور بھی روایتیں ہیں، لیکن ایک روایت یہ بھی ہے۔ پھر امام نے کہا، میرے غازی میری بھی تو ایک مراد پوری کر، میری بھی ایک مراد۔ جب سے تو نے ہوش سنبھالا ہے کبھی تو نے مجھے بھائی نہیں کہا۔ ایک تمنا ہے غازی، ایک بار بھائی بول۔ ایک مرتبہ بھائی بول دی غازی۔ بولا، عباس نے آنکھیں کھولی اور کھول کر کے کہا، آپ بھی علی کے بیٹے، میں بھی علی کا بیٹا ہوں، لیکن آپ کی ماں بنت پیغمبر ہے، میری ماں آپ کی ماں کی خادمہ ہے، لیکن آپ کا حکم ہے تو آج آپ کو آنکھیں کھولی اور کہا۔ رندی رندی سی کمزور سی آواز میں غازی نے بھائی کہا، اور بھائی کہہ کر آنکھیں بند کر لی۔ گویا کہ غازی کی زبان پر، عباس کی زبان پر آخری جملہ جو تھا گویا کہ وہ بھائی کا تھا، امام حسین کو، اور آنکھیں بند کر لی۔ امام نے کہا، عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی، عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ۔ درود شریف پر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ عباس تیرے جانے سے میری کمر ٹوٹ گئی۔ یوں وفا کرتے ہیں وفا والے، اہل وفا کی شان یہ ہوتی ہے۔